हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे हमारे साथ हमारे साथ हमारे साथ हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे हमारे साथ हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे हमारे साथ किसी को पड़ा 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 हमारी हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे हमारे साथ हमारे साथ हमारे साथ हमारे साथ हमारे साथ हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे। मैं दर्दपुरा लोलाब का रहने वाला हूँ और हमारे गांव में आज से 60 साल पहले 8 फुट रोड था मकाम से दर्दपुरा, वो आज भी 8 फुट है। मकामी लोगों ने इसकी ज़मीन आज से 20 साल पहले दी है, आज तक किसी भी गवर्नमेंट ने इसकी तरफ तवज्जो नहीं दिया है। अगर हम पूरे लोलाब की बात करेंगे तो पूरे लोलाब की गली कोचों को मैगडमाइज किया गया, हमारे गाँव को हर लिहाज से नज़रअंदाज किया गया। अगर हम बात करेंगे मीरमाला, हाजीमाला, गनेपुरा, महतपुरा, शेखमाला, मकाम या ठुंडूसा या गुजरनाड़िया और किसी की बात करेंगे तो हमारे गाँव में मुश्किलात ही मुश्किलात हैं। हमने कहीं बार प्रेस कॉलोनी में प्रोटेस्ट किया मगर हमारे गाँव में आज तो कोई नहीं आया। हम 2016 से मांग कर रहे हैं, सड़कों पर निकले हैं, एहतजाज कर रहे हैं कि हमें बुनियादी सहूलत से महरूम रखा गया है, मगर आज तक हमारा किसी ने नहीं सुना। हम डीसी साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि मेहरबानी करके इस इलाके की तरफ तवज्जो दे दें ताकि हम भी राहत की सांस लें। अगर एलजी साहब, अगर गवर्नर साहब या और कोई मिनिस्टर इस गाँव की मसाइल देखते हैं, प्रोटेस्ट देखता है, वो क्यों नहीं इस मसले की तरफ ध्यान देते हैं। अगर हम अपने गाँव की बात करेंगे, हमारे गाँव में डिस्पेंसरी थी आज से 60 साल पहले, वो आज भी डिस्पेंसरी है। मकामी लोग हॉस्पिटल की मांग करें। अगर हम बात करेंगे अपने गाँव में, हमारे गाँव में फायर सर्विस नहीं है, एटीएम नहीं है। हमारे गांव में स्कूलों की कंडीशन ऐसी खराब है, अगर वहां जानवरों को रखा जाएगा तो वो भी वहां नहीं बैठेंगे, तो हम जाएंगे तो जाएंगे कहाँ। हमारे पास कोई फैसिलिटी दस्तियाब, हम अगर हमें यहाँ कोई बीमार हो जाता है तो हम कहाँ जाएंगे रात को, हम कहाँ जाएंगे, पहले हमें कोई यहाँ कोई फैसिलिटी दस्तियाब नहीं है। अगर हम बात करेंगे और किसी मसले की बात करेंगे, पीएचई की बात करेंगे तो वो जो कि तुम मसला है। अगर हम बिजली डिपार्टमेंट की बात करेंगे तो हमारा जो गांव है वो तारे जो है वो दरख्तों के साथ लटकी हुई है। आज अगर गांव में कोई हादसा हो सकता है कि उसका जिम्मेदार कौन है। हमें बिजली, हमें महीने में हमें एक पावर का हमें कोई शेड्यूल नहीं है, हमारे पास बिजली आती नहीं है। हमें सिर्फ फीस लेते हैं 4,500 इन गरीबों से पैसे लेते हैं, मगर आज तक हमें कोई इंसाफ नहीं मिला। हम यही रिक्वेस्ट करते हैं एलजी साहब से और डीसी कुपवाड़ा से, हम यही रिक्वेस्ट करते हैं कि मेहरबानी करके इस मसले की तरफ तवज्जो दे दें ताकि हम भी राहत हल करें। ड्यूटी गसान सैर गड़ तक अवेलेबल वातान कि लेट गसान बैग हेड मास्टर पनसपुर सह कर टिकर बस सह आज पान खबर जहन आव शे सत लट दिज पर न्यू RNB वाला मेजरमेंट यम खतर बह रात बहुत रात डीस कुछ एरिया यह लोलाब दर्दपुरा कुछ एरिया कुछ वार्ड क्या वार्ड नंबर 5 वार्ड नंबर 2 6 जनाब यह रोड ये गई 7 वरी आज बिल्कुल खस्त हाल 7 वरियन मज एक लट बाजर त्रम ब्लाकन तम पे नाव कि वनुक तम कर 7 लट दिस मतलब वनुक तम RNB बहुत रात RNB दफ्तर JS नश स्टैंडस नश डी सबस नश तम आज पगह करान इन रोडन मुतलिक डेवलपमेंट दिवान न सन उम्मीद करान मे पर जनाब नोश गई मे बीमार गर गट जनाब वात कि सह गई डैमेज गर बच्चे
بیک ایریا تھا کہ یہ میر مالا سورُے علاقہٕ حاجی مالا چھُ حاجی مالا کیا پرابلم چھو تۄہہِ؟ جناب میرا نام ہے عبد المجید گنائی، میں درد پورہ لولاب کا رہنے والا ہے۔ درد پورہ علاقہ کی آبادی تقریباً 7-8 ہزار ہے اور یہ پہاڑی علاقہ ہے۔ یہاں پر روڈ جو بھی ہے، چاہے مین روڈ ہے، یہاں پر جو بھی روڈ ہیں، لنک روڈز ہیں، کبھی یہاں پر R&B ڈپارٹمنٹ نے ہمارے علاقے کی طرف کوئی توجہ نہیں تھی، میگڈم ڈالا نہ یہاں پر کبھی روڈ ہی ڈالی ان ہمارے روڈوں کو۔ جو ہمارا مین روڈ ہے مقام سے درد پورہ، اس روڈ کو آپ نے خود بھی دیکھا جس پر ہم کھڑے ہیں، یہ ہمارا جو روڈ ہے یہ بالکل خستہ حال ہے، اس کو نہ میگڈم ڈالا گیا۔ اس کے لیے لوگوں نے تقریباً 20 سال پہلے زمین چھوڑی ہے اور اس کی سروس بھی ہوئی، سیکشن بھی ہوا، اس کے بعد یہ روڈ آگے اس کو بڑھایا۔ یہ بالکل تنگ روڈ ہے جو ہمارا مین روڈ ہے، 2 کلومیٹر مقام ٹو درد پورہ۔ اس کو آنے جانے والے جو گاڑی ہوتی ہے اس کے سائڈ کے لیے بھی جگہ نہیں ہے۔ ہم نے بہت بار ڈی سی کوپواڑہ کے صاحب کے پاس بھی گئے، R&B ڈپارٹمنٹ کے ڈی صاحب کے پاس بھی گئے کہ اس روڈ کو آپ کام لگاؤ، لیکن انہوں نے آج کل کیا ٹال مٹول ہمارے ساتھ کیا۔ اور جو ہمیں یہ گزارش ہے اس وقت LG صاحب جو ہمارے لیفٹنٹ گورنر صاحب ہیں یا DC صاحب کو پاڑا ہیں، ان سے ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے علاقے کی طرف توجہ دے تو ہمارے مسائل حل ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس پورے ڈپارٹمنٹس پنس گورنر صبس، پنس DC صبس، پنس R&B چن دفتر GS صبس، اسسٹنٹ صبس تم گزارش کران ان کی، پنس گورنر صبس کران گزارش کی اور من تو گزارش یہ چیز کہ اس گئی آج 7 ؤری یتت 63 ؤری یتت آج سب سینٹر یتن سرود نمن 63 ؤری من سی سب سینٹر۔ میرے گھر میں 2 سال کے آگے کیجویلٹی ہو گیا، رات کی 11 بجے ہمارا بچی تھا وہ بیمار تھا، وہ 2 جان میں تھا اور اسی وقت لیکن ڈاکٹر نہیں ملا، گاڑی نہیں ملا، وہ اپنے گھر میں ڈیتھ ہو گیا۔ لیکن ایسا حالات ہمارا پر ہوتا ہے، ہمارا پر جو درد پورہ کا گاؤں ہے یہ بالکل پامال کیا آج تک۔ انہیں 40 سال 70 سال میں اس بھی کوئی توجہ گورنمنٹ نہیں دیا ہے۔ مرکز گورنمنٹ سے ہمارا فنڈ آتا ہے، بہت آتا ہے۔ ہم گزارش مودی صاحب کو بھی کرتا ہے، ہمارا وزیر اعظم کو بھی کرتا ہے، یہی بات پہنچاتا ہے کہ اگر آپ کی ٹیبل پر ہمارا اتنا فنڈس آتا ہے، ہم ہر وقت آپ بول رہے ہیں کہ اتنا فنڈس میں جوڑ رہا ہے، اتنا فنڈس میں بھیج رہا ہوں، لیکن ہمارے پاس کوئی فنڈس نہیں آتا ہوں۔ لیکن ہم جو ہمارا یہ ڈپٹی کمشنر صاحب ہے، ہمارا گورنر صاحب ہے، ہمارا جو پچھلا ہمارے ساتھ میں یہ ہمارا CSC لیڈر تھا، ہم ان کے پاس بھی گیا تھا، ان کی ہمارا بات نہیں کیا، ہمارا مانگی پوری نہیں کیا ہے، ہم پر انصاف نہیں کیا ہے۔ ہم 60 سال ہو گیا، آج 70 سال ہو گیا، ہم ایسا ہی رہ گیا۔